घुम घुम घुमा छुम छुम छुमा कच्छु कुमा चल चल चक्री बिन बिन बकरी बिल बतौड़ी नसा चोरी खाले कचौरी मैं हूँ चंदा तू है चकोरी आजा कोटा चीन बिल बतौड़ी करनानी चुड़ैल उमरू यार मोहतर इमरान 8 कैरेक्टर सुपर हिट ड्रामे ने दिए। पहला ड्रामा है कि जिसमें मेरा और बिल बतौड़ी का नेगेटिव कैरेक्टर हिट हुआ है। मैं जिस गली से गुजरता हूँ लोग बताते वक्त के साथ साथ एक चीज का अरूज आता है लेकिन उसका जवाल भी बहुत जल्द आ जाता है। लेकिन क्या फायदा कि मरते हुए को आप आके जनाजे पे चेक रख दें कि ये बंदा कोमे में गया, तो क्या फायदा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं कैपिटल स्पेशल प्रोग्राम गपशप प्रोग्राम में आज हमारे मेहमान होंगे ऐनक वाला जिन। आपने ज़रूर देखा होगा, उस ऐनक वाले जिन के अंदर एक मरकज़ी किरदार था। वैसे तो बहुत से मरकज़ी किरदार थे, उनमें से एक हामून जादूगर किरदार था। शायद आप ये जानते हों कि वो किरदार किस कदर जमा मर्दी के साथ आज भी अपने किरदार को निभा रहा है, और हामून जादूगर हमारे बचपन का एक हिस्सा है। अब हम अपने मेहमान की तरफ जाएंगे, हसीब पाशा जो कि हामून जादूगर हैं, और इसके वक्त का पहले तो शुक्रिया, और हम कहेंगे कि प्रोग्राम का आगाज़ भी अपने रवायती अंदाज में करें तो बड़ा अच्छा लगेगा हमारे नाज़रीन। बहुत शुक्रिया जी तेरो जी, आपने बिल्कुल ठीक कहा है कि इस ड्रामे में ये बल्कि वही ड्रामा था जिसमें सिर्फ हामून जादूगर हिट नहीं हुआ। इसमें ड्रामे में सर जकूटा चीन बिल बतौड़ी करनानी चुड़ैल उमरू यार मोहतर इमरान कितने कितने मैं नाम बताऊं, काला जादूगर, उसके बाद सामरी जादूगर, सर 8 कैरेक्टर सुपर हिट ड्रामे ने दिए। वरना मुमकिन होता है कि एक ड्रामा हिट हुआ तो उसमें जान रहे हिट हो गया, उसमें हीरो होगा या विलन होगा। सोना चांदी में 2 कैरेक्टर, कितना सोना चांदी, 2 कैरेक्टर जो है वो इसमें हिट हुआ है बहुत ही। लेकिन ये हमारी खुशकिस्मती थी कि ये और पहला ड्रामा है कि जिसमें मेरा और बिल बतौड़ी का नेगेटिव कैरेक्टर हिट हुआ है। नेगेटिव कैरेक्टर, वैसे तो पॉजिटिव कैरेक्टर को हम समझते हैं कि वो हिट है, और सब लोग चाहते भी है कि हम हीरो बन जाए, विलन बनने के नहीं। और लेकिन हमारे बगैर बच्चे रहते नहीं। पहला नेगेटिव कैरेक्टर अगर बच्चे मुझे मिले ना, वो जी आपने वो उसको क्यों पकड़ा, जकूटा को, उसको इमरान मोहतर को क्यों पकड़ा, अच्छा बेटा आप आइंदा नहीं आऊंगा, नहीं आपने आना भी जरूर है, आपके बगैर मेरा दिल भी नहीं लगता। ये मनफी किरदार था कि जो बच्चों ने पसंद की। बहुत आला, बहुत आला। तो मुझ में खामी थी तेज बोलने की, कि वही मेरी अच्छाई का बाइस बनी। मैं क्लास अटेंड करता था पंजाब आर्ट्स काउंसिल में एक्टिंग की, तो मैं जो टीचर कहता था बाहर निकल जाओ, तुम सारी ज़िंदगी आर्टिस्ट नहीं बन सकते। फिर मैं बाहर जाता था 5-10 मिनट, फिर मैं हिम्मत करके बड़ा सांस को जब्त करके आहिस्ता आहिस्ता, सर अब मैं कोशिश करूँगा आहिस्ता आहिस्ता बोलने की, हाँ चलो बैठ जाओ। लेकिन एक होती नहीं जी पैदाइशी तौर पर। तो जब ड्रामा शुरू हुआ ऐनक वाला जिन, तो मैंने वो मंतर और जो लफ्ज़ मैं जोड़ता था आपस में इतनी तेज़ी के साथ पढ़े कि वो जेन्युइन लगे, और लोग बच्चों ने समझा ये सही है, हालांकि वो मेरी वो खामी थी जो अल्लाह ताला अच्छाई में कन्वर्ट कर रहा था। बादशाह साहब, आपको हम बात करते हुए टोकना तो नहीं चाहते हैं, लेकिन ये एक्टिंग में कहा जाता है कि अगर तेज़ रफ्तार गाड़ी जा रही है तो उसने टर्न लेना मुश्किल है, इसी तरह एक्टिंग में तेज़ तरारी जो है ना वो नहीं चल सकती। ये हमारे जो बड़े हमारे उसमें ड्रामे में जमील बिस्मिल साहब आए, अलबेला साहब इसमें आए, ज़ेबा शनाज आई, राशिद महमूद इस ड्रामे में आए, तो वो ये कहा करते थे कि ओ बच्चों तुम 100 की रफ्तार से तुमने गाड़ी भगाई हुई है, ट्रेन तुम्हारी चल रही है, अब हमने भाग के चढ़ना है, पता नहीं हम चढ़ सकते हैं कि नहीं चढ़ सकते। ये उनकी वर्डिंग थे हमारे सारे लेजेंड्स की, कि वाकई वो इतना अरूज पे ड्रामा चला गया कि बड़े से बड़ा एक्टर जो था उनके बच्चे कहते थे अगर आप टीवी पे जाते हैं तो ऐनक वाले जिन में आकर दिखाएं। तो उसमें फरदौस जमाल भी आ रहे हैं, ज़ेबा शनाज भी आ रहे हैं, इस्माइल तारा भी आ रहे हैं, सिकंदर शाहीन भी आ रहे हैं, सारे कहते थे। मतलब हाजी अलबेला साहब जो थे, हनी अलबेला के वालिद, कहते थे कि मैंने पहली दफ़ा देखा है कि नशा शोहरत का क्या होता है। यफू यफू यफाफत आया बा, कहते हैं मैं जिस गली से गुजरता हूँ लोग मत हफीज ताई साहब मेरी एक एंट्री पा दिया करो बेच मेरा, मैंने पता लग गया, इतना काम किया अलबेला साहब। लेकिन ऐनक वाला जिन में जब वो फिर लंदन गए हैं तो वो अपने हनी अलबेला को बनाकर गए हैं कि मैंने मंत्र पढ़ा है, वो जो हाजी ताया अबू है वो चला गया, उसकी जगह छोटा बना ली। फिर हनी अलबेला वो रोल करता रहा कि ये मोहब्बत होती थी हमारे सीनियर्स की इस ड्रामे में काम करने के। तो वक्त के साथ साथ एक चीज़ का अरूज आता है लेकिन उसका जवाल भी, बुरी चीज़ का जवाल भी बहुत जल्द आ जाता है, लोग उकता जाते हैं, कितनी देर तक वो देखेंगे। तो ड्रामे का असल मकसद भी यही था, नेकी और बुराई का मुकाबला। मैं और बिल बतौड़ी नेगेटिव थे और जकूटा और नसूर पॉजिटिव थे, कि हम दोनों एक ट्रेन की पटरियां थीं जिस पर ट्रेन चलती है, एक नेगेटिव है एक पॉजिटिव है। लेकिन आखिर में जो आप कह रहे हैं ना कि रिजल्ट जो होता था कि जो फतह होती थी वो सच्चाई की नेकी की होती थी, और यही मेन थीम था कि हर किस्त में हमने दूध में पानी नहीं मिलाना, उस्तादों का एहतराम करना है, हमने परचम से प्यार करना है, मुल्की मसनूआत से प्यार करना है, कोई ऐसा नकल नहीं मारनी है, आपने जाली डिग्रियां नहीं लेनी है, एक कोई ऐसा टॉपिक नहीं है कि जिस पे हमने ड्रामा ना किया।
اور ہم نے وہ مذاق ہی مذاق میں وہ میسج کنوے کرتے تھے، کیونکہ بچہ اپنے ٹیچر کے ساتھ ناراض ہوتا ہے، اس کے لیے بد دعائیں کرتا ہے، یا اللہ ماسٹر بیمار ہو جائے، یا اللہ چھٹی ہو جائے، یہ ڈرامہ وہ دیکھتے تھے، اور ہم مذاق ہی مذاق میں ان کو وہ کنوے کر دیتے تھے اچھی باتیں جو ہمیں کرنی چاہیے۔ اور سیم چیز میں نے جو میں ڈرامہ الحمرہ میں کرتا ہوں، اینک والا جین ہر سنڈے کو 2 بجے فری ہوتا ہے، وہ گورنمنٹ آف پنجاب کرا رہی ہے، محکمہ اطلاعات والے کراتے ہیں، اس میں بھی یہی ہے کہ میں لائیو دکھاتا ہوں اور بچوں کو جو باتیں بتاتا ہوں اس کا فیڈ بیک مجھے بہت اچھا ملتا ہے، کہ بچوں کہتا ہوں بچوں آپ نے پاکستانی پرچم کو نیچے نہیں گرنا چاہیے، اگر 14 اگست کو آپ کو جھنڈیاں پرچم کی نیچے گری ہوئی ملی ہیں، اٹھا کے اوپر رکھ دو، اس کا مقام ہمارے دل میں ہے، اونچائی پر ہے، نیچے نہیں ہے۔ تو بچے آتے ہیں 14 اگست کو جھنڈیاں اٹھاتے ہیں، وہ نیچے نہیں گرنے دیتے، پرچم سے پیار کرتے ہیں۔ تو میرا خیال ہے کہ میں ان بچوں کو جو تربیت کر رہا ہوں اپنے حساب میں ٹھیک کر رہا ہوں، اور انشاءاللہ وہ یونیسیف کا ایک کال تھا کہ چینج دا ورلڈ تھرو دا چائلڈ، اگر آپ نے دنیا میں انقلاب لانا ہے تو بچوں کو صحیح تربیت دیں۔ اچھا یہ بھی بتا دیجیے گا کہ آج کل کے جس طرح کے حالات و واقعات ہے، اس میں لوگ ہر شخص جو ہے معاشی طور پہ پریشان ہے، فنکار کہیں پہ اپنی اس کی پذیرائی کا، جیسے پرائڈ آف پرفارمنس کا آپ نے اظہار کیا، اس پہ گلا کرتے ہیں، یا آرٹسٹ کی عزت نہیں ہے اس کا اظہار کرتے ہیں، تو اس پر یہ بتا دیں کہ کیا آرٹسٹ بھی متاثر ہیں آج کے معاشی؟ کیوں نہیں، ہم انسان نہیں ہیں جی، ہم بھی متاثر ہیں۔ آپ فنکار آپ کا واحد وہ فرد ہے کہ جو اپنی زندگی میں اپنا عروج اور زوال دیکھتا ہے، خاص طور پر پاکستان میں۔ اگر یہی کام میں نے ساتھ ہمسایہ ملک میں کیا ہوتا تو میں ہیلی کاپٹر پہ یہاں پر آتا، اتنے ہمارے پاس پیسے ہوتے۔ زکوٹا قسم پرسی کی حالت میں مرا، بل بطوری قسم پرسی کی حالت میں مری ہے، آخر میں جب وہ گئے اس کو پیسے دینے کے لیے جی، اور وہ اس وقت اگلے دن اس کی موت ہو گئی۔ حمزہ شہباز گئے تھے اس کی، جی میں ان کے ساتھ گیا تھا، وہ بل بطوری کے گھر 10 لاکھ کا چیک لے کر گئے تھے، لیکن کیا فائدہ کہ مرتے ہوئے کو آپ آگے اس کے جنازے پہ چیک رکھ دیں کہ یہ بندہ کومے میں گیا، تو کیا فائدہ؟ آپ جیتے جی ان کی مدد کریں، سستا سا ایک آپ کے پاس الحمرہ ہے، چھوٹا سا ایک بجٹ بنا دیں، بجٹ ان کا ہے، آرٹسٹ اسپورٹس فنڈ میں بڑے اچھے خاصے پیسے ہیں، اور ان لوگوں کو دیے جاتے ہیں جو بعض اس میں ایسے ہیں کہ جو اس کے مستحق ہی نہیں ہیں۔ آپ سبسڈی دیں، آپ کے پریس کلب میں آپ کو سستی چائے مل رہی ہے، سستا کھانا مل رہا ہے، آپ الحمرہ بھی کنٹین ہے اس کو سبسڈی دیں۔ آپ پیسے ضائع کرنے کی جو ہیں یا جو متعلقہ بندے آرٹسٹ نہیں ہیں ان کے جو سارے پیسے ان کو دیں، سارے فنکار اکٹھے کریں، ایک لسٹ بنائیں، ان کے لیے ڈرامہ شروع کر دیں، وہ ڈرامے میں آتے رہیں، ان کو کام بھی دیں، سستا کھانا بھی دیں، تو یقین کریں کہ وہ بیمار ہی نہیں ہوں گے۔ وسیم پاشا صاحب، آرٹسٹ کو وہ عزت، وہ مقام وہ پاکستان میں نہیں حاصل ہو سکا، نہیں مل سکا، اس میں آرٹسٹ کیا خود ذمہ دار رہا، یا پھر موجودہ جو آپ یہ کہہ سکتے ہیں حکومتیں ہیں یا لوگوں نے فنون لطیفہ پر اس طرح سے کام نہیں کیا، پذیرائی نہیں دی جو ہمیں دینی چاہیے تھی؟ اور آرٹسٹ کو تو پوری دنیا میں بالخصوص ہمارے ہمسایہ ممالک میں بہت زیادہ پذیرائی ملتی ہے، بہت زیادہ ایکنالج کیا جاتا ہے، اس پر کیا کہیں؟ وہاں جا کے ہٹ ہوتے ہیں، جنہیں جہاں کوئی نہیں پوچھتا، اگر وہ انہیں موقع مل جائے ہمسایہ ملک میں جانے کا تو وہاں سے وہ سپر ہٹ ہو کر آتے ہیں۔ اور میں بھی جب ہٹ ہوا ہوں تو میں نے کم از کم کوئی 25-30 قسطیں ریکارڈ کروا چکا ہوا تھا، تو مجھے دبئی جانے کا اتفاق ہو گیا۔ وہاں پہ خلیج ٹائم والے ہمارے ایک دوست تھے، انہوں نے ہمیں پورے خلیج ٹائم کا وزٹ کرایا اپنے اخبار کا، اور انہوں نے کہا کہ آج رات کو ایک یہاں پہ دبئی میں المولا پلازا کے پاس ایک شو ہو رہا ہے جس میں شاہ رخ خان اور وہ چرا کے دل میرا گوریا چلی، کیا نام تھا اس کا، شلپا شیٹی، کہ ان کا آج پروگرام چل رہا ہے۔ تو میں نے کہا یار میرے بچے کو، بیٹا چھوٹا تھا، اس کو شاہ رخ بڑا پسند ہے، وہ مجھے اس شو میں لے کے چلے گئے خلیج ٹائم والے کہ چلیں وہاں پر چلتے ہیں۔ تو وہاں پہ جا کے تو میں نے شاہ رخ سے ملوایا، انہوں نے وی آئی پی ہماری ملاقات تھی، تو میں نے کہا جی میرا چھوٹا بیٹا آپ کا بڑا دیوانہ ہے۔ تو شاہ رخ خان نے کہا ہمارا پورا ہندوستان آپ کا دیوانہ ہے۔ کیا مجھے سینے سے لگا لیا، شلپا شیٹی سے ملایا، اور اتنی محبت کی کہ اتنی وہاں پر قدر ہے جہاں سے ہماری بات شروع کی تھی۔ یہاں پر آپ تمغہ شہرت دینے کے بعد، پرائڈ آف پرفارمنس دینے کے بعد، تمغہ امتیاز دینے کے بعد آپ گھروں میں بٹھا دیتے ہیں، کیوں بھائی؟ کیا وہ ختم ہو گیا؟ اگر آپ مجھے دیکھ لیجیے، آپ لسٹ بنا لیجیے پرائڈ آف پرفارمنس جن فنکاروں کو ملا ہے وہ کہاں پر ہے، کہاں پر ہے فردوس جمال، کہاں تھے آپ کے خیام سردی، کہاں تھے آپ کے کبھی خان، اور اتنے بڑے بڑے نام ہیں، کیا وہ گمنامی میں نہیں چلے گئے؟ پرائڈ آف پرفارمنس دے کے بعد آپ ان کو گھروں میں بٹھا دیتے ہیں۔ نہیں، کیا ہوتا ہے؟ کیا پرائڈ آف پرفارمنس کے بعد آپ کام نہیں کر سکتے؟ یہی تو ان سے پوچھ رہے ہیں کہ کہاں ہے وہ پروڈیوسر، وہ نہیں، یا ڈائریکٹر ہے؟ وہ کام نہیں کر سکتے، یا ان پہ کام کرنے کی پابندی ہوتی ہے، یا آرٹسٹ خود جو ہے وہ اپنے کمفرٹ زون وہ سمجھتے ہیں کہ شاید بس اٹ از سفیشینٹ فار ہم، کہ جناب اس کو پرائڈ آف پرفارمنس مل گیا اب، اور یہ روتے ہیں پرائڈ آف پرفارمنس حاصل کرنے والے کہ یار اس کے بعد ہمیں کچھ نہیں ملا، ہم نے کچھ نہیں کیا۔ یہ ان کو احترام چاہیے، ان کو پرائڈ آف پرفارمنس دینے کے بعد ان کو مزید کام دیں۔ ہمارا کیا ہوتا ہے کہ ہمارا جو نیشنل ٹی وی ہے، پی ٹی وی، پرائڈ آف پرفارمنس دینے کے بعد اس کے 5-10 ہزار روپے زیادہ کرتے ہیں۔
कुछ जादू भी सुना दें जी, कुछ जादू भी इधर कर दें। बस जादू तो कहते हैं जी वो- सामने स्क्रीन वालों पे जादू हो जाए। हाँ, जो मशहूर मेरा हुआ वो था घुम घुम घुमा छुम छुम छुमा कच्छुकुमा चल चल चक्री बिन बिन बकरी बिल बतौड़ी नसा चोरी खाले कचौरी मैं हूँ चंदा तू है चकोरी आजा कौन अरे मैंने कहा था ना चुड़ैल नहीं तू डैन है मेरी प्यारी पैन है सोनिया शादियां पालियां उलुल हेलो 80 420 80 9211 तुसी 420 तुसी 9211 और कौन लाइन पे बोल रहा है मेरी बात करो फूफा रफरी से उनको बताओ हम जादूगर सब लाइन पे हैं क्या फूफा जी खुद बोल रहे फूफा जी आपकी आवाज कभी जैसी है ना वो मैं नहीं पहचान शुक्र है ऊपर से चील गुजर गई लाइन कट गई। ऐनक वाला जिन का मकसद भी यही था। ये आपकी बात से याद आया कि हमारे माशरे में हमारे मुल्क में इतने मसाइल हैं इतना बिगड़ चुका है कि इसको कौन हल करेगा और हमारे सियासतदान हमारे इदारे उसमें कामयाबी हासिल नहीं कर रहे। तो कोकाब से एक जिन आया जिसने कोशिश की कि माशरे को ठीक किया जाए मगर अभी तक वो कर नहीं पाया। मैं दुआ करता हूँ जी इनकी आखिरी बात से कि 75 सालों में इस मुल्क में कोई ऐसा जिन आ जाए जो साथ ही इस माशरे को भी जो बिगाड़ है उसको भी सही कर सके, इस माशरे की बेहतर अंदाज में तरबियत कर सके, मुल्क को माशी तौर पर मजबूत कर सके, मुल्क में मुस्बत सोच का इजाफा हो, नौजवान जो इस वक्त परेशान हैं उनकी परेशानियां दूर हों, गरीब आदमी को आम आदमी को वो रिलीफ मिल सके, उसकी बुनियादी चीज़ें मिल सकें और वो तफरीह जो है जो कहीं खो चुकी है। हम इस कदर परेशान हैं, हम किसी से अच्छे अंदाज में बात नहीं करते क्योंकि वो तफरीह वो सुकून हमारी ज़िंदगियों में नहीं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वो चाहे कि वो सुकून हमारी ज़िंदगियों में आ जाए। अब तक के लिए इतना ही। अगले प्रोग्राम में एक नई शख्सियत एक नए मेहमान के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर होंगे। अल्लाह ने के बाद। डोंट वरी, फूड पैंडा संभाल लेगा।